अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिन औरतों को लिकोरिया यानी सफ़ेद पानी की बीमारी है तो फिर वो औरतें नमाज किस तरीक़े से पढ़ेगी, नमाज पढ़ेगी भी या नहीं पढ़ेगी। इसी तरीक़े से जो नापाक पानी, जो सफ़ेद पानी कपड़ों पर या बदन पर लगा है, क्या इसकी वजह से कपड़े नापाक हो गए, बदन नापाक हो गया है। और इसी तरीके से तीसरा सवाल कि नमाज पढ़ते हुए सफ़ेद पानी निकल आए तो क्या नमाज तोड़ देना है या फिर नमाज पूरी करके फिर दोबारा वज़ू करके फिर से नमाज पढ़ना है। इन तमाम शक्लों को अच्छे से समझ लेना है। देखिए, लिकोरिया वो सफ़ेद पानी है जो शर्मगाह से निकलता है। अब ये सफ़ेद पानी किसी को हफ्ते में 1 या 2 मरतबा निकलता है औरतों को, और कभी किसी को दिन में 1 या 2 मरतबा ये सफ़ेद पानी निकल आता है। याद रखिए कि ये सफ़ेद पानी अगर ज़्यादा ये बीमारी है और दिन में 5 से 6 मरतबा या हर मरतबा पेशाब करने के वक़्त अगर ये सफ़ेद पानी निकलता है तो ये बहुत बड़ी बीमारी है। इससे आपको जो है बहुत बड़ा नुकसान होता है और जिस्म आहिस्ता आहिस्ता पिघलता चला जाता है। आप जो खाओगे वो आपके किसी भी तरीक़े से कारगर नहीं होगा। इसलिए इस बीमारी का जल्द से जल्द किसी बेहतर डॉक्टर से इलाज कराने की कोशिश कीजिए। तो ये तो एक मशवरा हुआ। अब मसला क्या है कि अगर किसी औरत को ये सफ़ेद पानी दिन में 1 मरतबा या 2 मरतबा निकल आता है या 4 से 5 मरतबा निकल आता है, तो जब भी ये औरत नमाज पढ़ेगी तो नमाज पढ़ने से पहले अपने कपड़ों को पाक कर ले। यानी जिस जगह पर और बदन के जिस हिस्से पर ये नापाक पानी लगा है तो उस बदन के हिस्से को धो लिया जाए, और इसी तरीके से जिस कपड़े पर लगा है या तो उस कपड़े को धो लिया जाए या फिर चेंज कर लिया जाए और उसके बाद जो है नमाज पढ़ी जाए। अच्छे से समझ लेना है। या वज़ू करने के बाद सफ़ेद पानी निकल आया तो फिर से आपको वज़ू करना पड़ेगा और फिर आपको नमाज पढ़ना है। अब याद रखिए कि अगर ये सफ़ेद पानी इतना निकला है कि हथेली की गहराई से ज़्यादा है तो फिर आपको वो कपड़ा चेंज करना है, और अगर इससे कम है तो ठीक है, गुंजाइश है, लेकिन बेहतर यह है कि उस कपड़े को चेंज कर दिया जाए। अगर हफ्ते में 1-2 मरतबा या फिर दिन में 1-2 मरतबा ये प्रॉब्लम आपके साथ होती है तो फिर आपको मुकम्मल पाकी के साथ नमाज पढ़ना है। अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अच्छा, दूसरा मसला कि जिन औरतों को ये प्रॉब्लम और ये बीमारी बहुत ज़्यादा है, और बहुत ज़्यादा का मतलब क्या है कि 5 मिनट या 6 या 7 मिनट भी ये औरत पाक नहीं रहती। मतलब क्या है कि इसको हर 2-3 मिनट बाद या हर 5-6 मिनट बाद इसको लिकोरिया का सफ़ेद पानी निकल आता है। तो अब ये औरत क्या करेगी। देखिए, ये औरत माजूर है कि पूरे 24 घंटे के अंदर इसके पास 5 मिनट या 10 मिनट इतना भी वक्फा नहीं है और इतना भी नहीं रह सकती कि इसको सफ़ेद पानी निकल आता है। ये वज़ू करती है, वज़ू करने के फ़ौरन बाद ये पानी निकल आया तो फिर वो औरत माजूर है और उसके लिए ये हुक्म है कि ये वज़ू करेगी और वज़ू करने के बाद ये अपनी नमाज मुकम्मल करेगी। अब चाहे नमाज पढ़ते हुए ये सफ़ेद पानी निकल रहा है, कपड़ों पर लग रहा है, बदन पर लग रहा है, कोई हरज की बात नहीं है। आपको नमाज पढ़ना है और इसी हालत में नमाज पढ़ना है, ये आपके लिए हुक्म है। दोनों का हुक्म अलग अलग है कि अगर किसी औरत को ये प्रॉब्लम दिन में 1-2 मरतबा होती है तो उसके लिए मुकम्मल पाकी के साथ नमाज पढ़ना है, ठीक है। और अगर नमाज पढ़ते हुए लिकोरिया का सफ़ेद पानी आ गया है तो फिर दोबारा वज़ू करना है और उस कपड़े को पाक करना है और उस बदन के उस हिस्से को धो लेना है, ठीक है। गुस्ल करना ज़रूरी नहीं है, गुस्ल फ़र्ज़ नहीं होता है, सिर्फ वज़ू टूट जाता है। और दूसरी वो औरत कि जिसको ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है और उसको ये शिकायत बहुत ज़्यादा है कि हर 5 या 6 मिनट बाद उसको ये बीमारी लाहिक होती है और उसका सफ़ेद पानी निकल आता है, तो इस सूरत में वज़ू करेगी और वज़ू करने के बाद चाहे पानी निकल रहा हो या न निकल रहा हो, ये औरत नमाज पढ़ना शुरू कर देगी, ठीक है। ये मसला आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब ये औरत जो है नमाज पढ़ना शुरू करेगी और नमाज पढ़ते हुए आ जाए, कोई हरज की बात नहीं है। अब इस वज़ू से जो इसने वज़ू किया है
تو اس وقت کے اندر جو وقت ہے اس وقت کے اندر یہ جتنی چاہے عبادت کر سکتی ہے، لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی دوسرا عذر پیش آ گیا، جیسے بدن کے کسی حصے سے خون نکل گیا یا اسی طریقے سے پیشاب یا استنجا وغیرہ کر لیا، ٹھیک ہے، تو ان صورتوں میں تو وضو ٹوٹ جاوے گا، لیکن جس صورت کی وجہ سے یہ معذور ہے اور جس بیماری کی وجہ سے یہ معذور ہے اس کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹے گا۔ جیسے آپ نے نماز پڑھی، مکمل پاکی کے ساتھ آپ نے نماز پڑھ لی اور نماز کے فوراً بعد سفید پانی آ گیا، تو پھر اس سے آپ کو وضو نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ آپ معذور ہیں اور آپ کو ہر 2 منٹ بعد، 3 منٹ بعد، 5 منٹ بعد یہ بیماری ہوتی ہے، تو کوئی دقت نہیں ہے، آپ اس وضو سے نماز بھی پڑھے، سنتیں بھی پڑھے، نفل بھی پڑھے، قرآن کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں تو قرآن کی تلاوت بھی آپ کر لیجئے، لیکن اگر جیسے ہی نماز کا وقت ختم ہوا تو آپ کا وضو خود بخود ختم ہو جاوے گا، خود بخود ٹوٹ جاوے گا۔ جیسے آپ نے عصر کی نماز پڑھنے کے لیے وضو کیا ہے، ٹھیک ہے، عصر کی نماز پڑھنے کے لیے آپ نے وضو کیا، آپ نے عصر کی سنتیں پڑھی، عصر کی فرض نماز آپ نے پڑھی اور آپ قرآن کی تلاوت کے لیے بیٹھ گئے، تو اب آپ تو معذور ہیں اور آپ کو یہ بیماری لاحق ہے، اب چاہے پانی نکل رہا ہو یا نہ نکل رہا ہو، جیسے ہی مغرب کی نماز کا وقت شروع ہوگا تو آپ کا یہ وضو خود بخود ٹوٹ جاوے گا اور مغرب کی نماز پڑھنے کے لیے آپ کو نیا اور تازہ وضو کرنا ہے، چاہے آپ نے استنجا وغیرہ نہ کیا ہو۔ اچھے سے مسئلے کو سمجھ لینا ہے کہ جو عورتیں معذور ہے، یعنی جن کو 24 گھنٹے کے اندر 5 سے 7 منٹ بھی پاک نہیں رہ سکتی جو عورت، وہ عورت ہر نماز کے لیے نیا وضو کرے گی، تازہ وضو کرے گی اور اس وضو کے لیے اور اس وضو سے اس نماز کے پورے وقت میں جتنی چاہے وہ عبادت کر سکتی ہے، ٹھیک ہے، یہ مسئلہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور اس کے اوپر میں نے 2-3 ویڈیو اور بنائی ہے، ان ویڈیوز کا لنک میں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ ان کو بھی جا کر کے دیکھ لیجئے تاکہ آپ کو اور مسئلہ اچھے سے سمجھ میں آ جاوے۔ لیکن نماز کسی بھی حالت میں معاف نہیں ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ عورت جب ناپاک رہتی ہے، ناپاکی کا مطلب جب اس طرح کی بیماری رہتی ہے یا اس طرح بیمار رہتی ہے تو پھر عورت کا دل نہیں کرتا ہے کہ میں نماز پڑھوں، ٹھیک ہے، دل نہیں چاہتا ہے کہ نماز پڑھوں، اس لیے کہ کپڑے ناپاک ہے، کپڑوں پر ناپاکی لگی ہوئی ہے، یا پھر وضو کرتی ہے اور وضو کرنے کے فوراً بعد یہ بیماری لاحق ہو جاتی ہے، تو اس صورت میں عورتیں سمجھتی ہیں کہ ہم پر تو نماز اب معاف ہو چکی ہے، یا اب ہم نماز پڑھیں گے تو پھر ہمیں گناہ ملے گا۔ دیکھیے، گناہ کچھ نہیں، شریعت نے آپ کے لیے مسئلے کو بالکل آسان کر دیا ہے کہ آپ اسی صورت میں آپ کو نماز پڑھنا ہے، اسی بیماری میں آپ کو نماز پڑھنا ہے، اور نماز کا طریقہ بتا دیا ہے کہ آپ کو پوری نماز کے اندر بھی اگر یہ بیماری مسلسل آ رہی ہے اور مسلسل لگی ہوئی ہے، آپ نماز پڑھ لیجئے، لیکن نماز کسی بھی حال میں معاف نہیں ہے۔ تو اس مسئلے کو سمجھے اور دیگر عورتوں کو بھی سمجھائے کہ یہ مسئلہ ہے، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔